बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि चाइना ने अमेरिका के H1B वीज़े पर पाबंदी ही समझ लें कि पाबंदी ही लगाई गई है। तो उसके बाद चाइना ने एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला है। भारत एक नए ट्रैप के अंदर फंसने जा रहा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत जो है उसकी कमर बलूचिस्तान में टूट चुकी है। बलूचिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के अहम तरीन कमांडर जो हैं वो उड़ा दिए गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत शदीद मुश्किलात का शिकार है। भारत पर इस वक्त यूं कह लीजिए कि जैसे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने H1B जो वीज़ा है उस पर सख्त जो उन्होंने शराइत आयद की हैं, यूं कह लीजिए कि उस वीज़े को बंद ही कर दिया है और भारत सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला मुल्क है। हज़ारों की तादाद में लोग जो दिवाली और मुख्तलिफ इवेंट्स और शादियों सेलिब्रेट करने के लिए आए हुए थे, उनका वापस जाना जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। यूं समझ लीजिए कि उनकी जितनी भी मेहनत और जितनी भी उन्होंने वहाँ पे स्ट्रगल की हुई थी या जो जो प्लानिंग्स की हुई थी वो सारी की सारी ज़मीन बोस हो चुकी हैं। अब नाज़रीन, इस सूरत हाल का फ़ायदा आपको पता है कि चाइना जो है वो उठाने से बाज तो नहीं रहता, क्योंकि जो इक़दामात अमेरिका की जानिब से उठाए जाते हैं और उन इक़दामात का जो काउंटर है वो चाइना की जानिब से निकाल लिया जाता है। अब नाज़रीन, जब अमेरिका की जानिब से ये वीज़ा बंद किया गया है, यानी वीज़ा तो चल रहा है लेकिन जिस तरह से $1 लाख सालाना जो उन्होंने उसकी फ़ी रख दी है, तो उसके बाद नाज़रीन चाइना ने एक वीज़ा जो है वो इंट्रोड्यूस करवा दिया है। नाज़रीन, ये वीज़ा जो है वो बेसिकली क्या है, ये उन्होंने ख़ास तौर पे पूरी दुनिया के अंदर जितने भी क्रीम है जो टैलेंट की, उसको अपने मुल्क में बुलाने के लिए इस वीज़े का आगाज़ किया है। नाज़रीन, ये वीज़ा जो है वो बेसिकली जो यंगस्टर्स हैं पूरी दुनिया के अंदर, टैलेंटेड यंगस्टर्स, जिसमें साइंस का शोबा है, जिसमें मेडिसिन का शोबा है, जिसके अंदर नाज़रीन मैथमेटिक्स का शोबा है, तो जितनी भी जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ हैं उसमें महारत रखने वाले जो लोग हैं उनको ये वीज़ा फराहम किया जाएगा। और नाज़रीन, भारत जो है उसने अब देखना शुरू कर दिया है चाइना की तरफ कि जी अब हम चाइना जाएंगे और चाइना में जाके हम जो है वो यही लोग जो हमारे टेक्नोलॉजी से फ्री होते हैं, जो उनकी बहुत बड़ी तादाद है, तो उनको अब हम चाइना भेजेंगे और चाइना जो है उसको हम कैप्चर करेंगे, जिस तरह से इन्होंने अमेरिका को किया था। और ये कहते थे कैसे चलेगा तुम्हारा गूगल, मीम्स बनाते थे कैसे चलेगा तुम्हारा माइक्रोसॉफ्ट, हम तो आईटी के अंदर छाए हुए हैं, तो ये तो वो तो बड़े मतलब तौहीन अमेज़ इन्होंने मीम्स जो हैं वो बनाई अमेरिका के लिए। पर अमेरिका ने भी ऐसा इनको धक्का दिया कि अब जो है वो कुछ कहने के काबिल नहीं रहेंगे। इस वक्त नाज़रीन, ये जो के वीज़ा है ये इस वक्त अनाउंस कर दिया गया है। अब इसके तहत बड़ी तादाद भारतीयों की वो चाइना का रुख करेगी, अब वहाँ पे जाके ये नौकरियाँ करेंगे। और अब चाइना जो है उसके पास एक बड़ा इनका वीक पॉइंट आ जाएगा कि जब भी इन्होंने कोई हैंकी फैंकी करने की कोशिश की तो चाइना जो है वो इनको कान इनका मरोड़ देगा, बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से इनका कान जो है वो ट्रंप ने मरोड़ा है और उसके बाद इनकी चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। बिल्कुल इसी तरह से चाइना जो है वो भी इनके नो डाउट के वहाँ पे जो सिलिकॉन वैली है, जो आईटी के हवाले से एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है भारत की, अमेरिका के लिए तकरीबन 75% जो H1B वीज़ा है उस पर जो एक्सपोर्ट है यानी आईटी एक्सपोर्ट्स हैं वो भारत की बहुत ज़्यादा है। और नाज़रीन, मैं ये देख रहा था तकरीबन $80 बिलियन की सालाना एक्सपोर्ट जो है वो इसकी है, इस हवाले से, यानी जो रेवेन्यू इसके अंदर आईटी इंडस्ट्री से आता है। तो अब जो है ये चाइना की जानिब रुख करेंगे और चाइना के पास एक बड़ा हथियार और बड़ा सेंसिटिव पॉइंट इनका आ जाएगा कि जब ये लोग थोड़े सेटल हो जाएंगे तो उसके बाद अगर इन्होंने कोई इस तरह की मस्ती करने की कोशिश की तो तमाम भारतीयों को किक आउट कर दिया जाएगा। तो ये नाज़रीन भारत के लिए एक नया ट्रैप जो है वो बन चुका है और भारत के पास कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं है। अब उसके पास चूँकि अमेरिका वाला ऑप्शन तो निकल गया, रशिया और चाइना के ब्लॉक के अंदर वो आ चुका है
اور اب چائنا جو ہے اس سے یہ کہے گا جی کہ آپ ہمارے ساتھ اس حوالے سے اگریمنٹس کریں۔ تو ناظرین پاکستانیوں کے لیے یہ بڑی خوشخبری ہے، پاکستانیوں سے کی بہت بڑی تعداد اب چائنا میں جا سکتی ہے اس حوالے سے، جو میتھمیٹکس کے اندر، فزکس کے اندر، یا پھر جو اس کے اندر آئی ٹی انڈسٹری کے اندر جو بہت اچھے ماہرین ہیں، وہ نوجوان وہاں پہ جا کے اپنی قسمت آزما سکتے ہیں، اپنے روشن مستقبل کے لیے آگے قدم بڑھا سکتے ہیں۔ تو پاکستان کے لیے تو کمپیریٹیولی چیزیں بہت زیادہ آسان ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور بھارتی جو ہیں وہ خوشی سے بھنگڑے ڈال رہے ہیں کہ دیکھو ہمارے پاس تو متبادل ایک فیلڈ، متبادل ملک آ چکا ہے جو کہ امریکہ کے ہم پلہ ہے۔ تو اب ناظرین یہ کچھ چیزیں ہیں۔ دوسری جانب بھارت کو پاکستان کے اندر بڑے جھٹکے لگ رہے ہیں۔ آج ناظرین وادی ترہ کے اندر جو بڑی تعداد میں ان کے خوارج ہیں، جو ان کے امان گل نامی ایک ٹی ڈی پی کا کمانڈر تھا، مسعود نام کا کمانڈر تھا، یہ دونوں ہلاک ہوئے ہیں اپنے 14 اپنے ساتھیوں کے ساتھ۔ اور ناظرین پاکستان کی مسلح افواج نے کچھ اور تازہ ترین اٹیکس جو ہیں وہ بھی ان کے اوپر کیے ہیں، وہاں پہ بھی ان کی بڑی تعداد ماری جا رہی ہے۔ ناظرین بلوچستان کے اندر اس وقت بھارت کا جو نیٹ ورک ہے، بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا، بی ایل اے بی ایل ایف کے ذریعے جو وہاں پہ یہ آپریٹ کر رہے ہیں، اس کی کمر ٹوٹ چکی ہے۔ بھارت یوں کہہ لیجئے کہ بلوچستان کے اندر بری طرح سے شکست فاش سے دوچار ہوا ہے۔ اس وقت انہیں رسوائی کے سوا کچھ نہیں مل رہا، کیونکہ اس وقت بڑی تعداد جو بلوچستان کی عوام کی ہے وہ ان کے گھنونے چہرے پہچان چکی ہے، بہت بڑی تعداد میں ان کے لوگ مارے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین آج بھی ایک بڑی کارروائی جو ہے بلوچستان کے پہاڑوں میں کی گئی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ اس وقت ایک جو انکنفرم تعداد ہے لیکن بہت بڑی تعداد میں 50 سے 60 دہشت گرد جو ہیں وہ جہنم واصل ہوئے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مختلف ایریاز کے اندر ہونے والی کارروائیوں میں، جس میں ان کے جو بڑے ٹاپ کے کمانڈر ہیں وہ اس میں شامل ہیں۔ تو ناظرین بھارت اس وقت جو بلوچستان کے اندر شورش برپا کر کے وہاں پہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ چیلنجز کھڑے کرنا چاہتا تھا، وہ تو کھڑے نہیں ہو سکے، وہ تو الحمدللہ پاکستان کی مسلح افواج نے ختم کر دیے ہیں، بہت حد تک ختم کر دیے ہیں۔ جبکہ ناظرین بھارت کے لیے یہ بڑے بڑے چیلنجز اس کے اپنے ملک کے اندر کھڑے ہو رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین کشتواڑ کا جو علاقہ ہے مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر، وہاں پر بھارتی فوج کی بڑی تعداد ہلاک ہوئی ہے۔ کچھ دن پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو منی پور ہے وہاں پہ آسام رائفلز کے اوپر ایک بڑا اٹیک ہوا تھا، نامعلوم لوگوں کی جانب سے بڑی تعداد اس میں ماری گئی تھی۔ اسی طرح سے ناظرین جو پاکستان کے خلاف انہوں نے دراندازی کرنے کی کوشش کی، وہاں پہ بھارتی فوجی مارے گئے۔ تو یہ جو سارا سینیریو ہے اس میں آپ دیکھیں تو بھارت کو ہر محاذ پر منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ آج آ کے پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر فاسٹ فلیگ آپریشنز کی جو ہے وہ الزامات لگا کے پاکستان کے خلاف اب ان کی دوسرے عزائم جو ہیں وہ بھی خاک میں مل چکے ہیں، کیونکہ پاکستان الحمدللہ اب ایک ایسی پوزیشن، اتنی اسٹرانگ پوزیشن میں آ چکا ہے کہ بھارت جو ہے وہ اب پاکستان پہ حملہ کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہاں تک کہ ان کو اپنے ایئر چیف کو سامنے لانا پڑا اور کہنا پڑا جی کہ پاکستان کے خلاف ہمارے مقاصد پورے ہو چکے ہیں، اب جو ہے وہ ہم جنگ کو بڑھاوا نہیں دینا چاہتے، لمبی جنگیں کسی کے فائدے میں نہیں ہوتی۔ تو یہی باتیں ہم کہہ رہے ہیں، تو ان کو عقل نہیں آ رہی تھی، لیکن اب جو پاکستان نے بڑے کھلاڑیوں کو ساتھ ملا کے ایک بہت بڑی گیم ڈال دی ہے، تو اس کے بعد اب بھارت جو ہے وہ یہاں تک کہ ناظرین ان کے جو ایک میجر جنرل یشمور ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کو پاکستان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے، کیونکہ خطے میں پاکستان کے اوپر اٹیک تو یہ کر نہیں سکتا، حملہ کرنے کی اس کے اندر جرت اور صلاحیت بھی نہیں ہے، اور نہ ہی ان کے پاس کیپیبلٹی ہے کہ پاکستان کے اوپر اٹیک کر سکیں، کیونکہ پاکستان نے ان کو دکھا دیا ہے کہ اگر حملہ کیا گیا تو پاکستان ان کے ساتھ کیا کرے گا۔ تو اس وجہ سے اب جو بالکل شانت ہو چکے ہیں، اور جو شورش برپا کرنے کی کوشش کی انہوں نے اس میں ان کو شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔